कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत, खुशी और अपनी रहमतों से नवाजे। आज की इस वीडियो में मैंने आपके लिए एक ख़ूबसूरत सूट की सिलाई शेयर की है और ये बहुत ज़बरदस्त सूट बना था, बहुत प्यारा सूट बना था। एंड में मैं आपको दिखाऊंगी, आपने ज़रूर देखना है, फुल वीडियो वॉच करनी है, फिर आपको पता चलेगा कि वाकई ये सूट कितनी मेहनत से तैयार हुआ और इसके ऊपर कितना वक्त लगा इसको तैयार करने में। वीडियो तो हम बिल्कुल छोटी सी बनाकर डाल देते हैं, लेकिन ऐसे सूट की डिज़ाइनिंग में तकरीबन हमें बाज़-औक़ात पूरा दिन लग जाता है। बहुत मुश्किल से ऐसे डिज़ाइन तैयार होते हैं, बहुत मुश्किल से इस तरह के सूट तैयार होते हैं। एक एक टांका लगाना, एक एक चीज़ को देखना, तो ये जो है ना, ये बहुत मेहनत का काम है। तो ये सिलाई जो है, ये मेरे लिए सिर्फ़ एक हुनर नहीं है, बल्कि एक ऐसा काम है जो मुझे सब्र, तवज्जो और मेहनत की अहमियत सिखाता है। क्योंकि हमने एक एक डिज़ाइन को बनाने के लिए पूरी तवज्जो और पूरी मेहनत लगानी होती है। पूरी तवज्जो के साथ हमने डिज़ाइन को बनाना होता है कि कहीं से कोई कमी बेशी ना हो जाए, कहीं से कोई डिज़ाइन आगे पीछे ना हो जाए। तो इसलिए जो है हमें फुल मेहनत और तवज्जो के साथ इस काम को करना पड़ता है, क्योंकि ज़िंदगी में कोई भी काम एक दिन में मुकम्मल नहीं होता। जैसे एक सूट हो ना, वो एक एक टांके से तैयार होता है, एक एक जो है ना टांके पर हमें मेहनत करनी पड़ती है। वैसे ही कामयाबी भी हमें छोटे छोटे कदमों से हासिल होती है। छोटी छोटी मेहनत करके हम बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। थोड़े थोड़े काम से हम अपने बिज़नेस को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, बहुत आगे तक ले जा सकते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि हमसे कपड़ा गलत कट जाता है, नाप में फ़र्क आ जाता है, सिलाई में कोई गलती हो जाती है, एक आध इंच आगे पीछे हो जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि हम कहें कि हमसे तो सही होना ही नहीं है, ये तो गलत हो गया, हम इसको छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं होता। हम हार नहीं मानते और हमें हार माननी भी नहीं चाहिए, बल्कि हम उस गलती को दुरुस्त करते हैं, उस गलती को ठीक करते हैं। अगर आध इंच ज़्यादा हो जाए तो हम उसको दोबारा कट करके आध इंच कम करते हैं, और अगर कम हो जाए तो हम उसके अंदर और थोड़ा सा कपड़ा अटैच करके वो जो आध एक इंच कम हुआ है हम उसको बढ़ाने की कोशिश करते हैं। जिस इंसान का के नाप के मुताबिक हमने सिलाई करना होता है, उसी के नाप के मुताबिक हम उसको करने की पूरी कोशिश करते हैं, और इसी का नाम मेहनत है। इसी को मेहनत कहते हैं, क्योंकि हार जो इंसान मान जाता है ना, वो फिर कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। हार नहीं माननी चाहिए। ज़िंदगी इसी का नाम है कि इंसान से गलतियां होती हैं, फिर उसको सही करता है, फिर कोई गलती हो जाती है, फिर उसको सही करता है। ज़िंदगी इसी का नाम है। तो गलतियों से घबराने के बजाय कि ये क्या, हमसे तो हर काम उल्टा ही हो रहा है, ये नहीं सोचना चाहिए, बल्कि गलतियों से घबराने के बजाय गलतियों से सीखना चाहिए कि ये गलत हो गया, चलो नेक्स्ट जो होगा वो इंशाल्लाह सही होगा। तो ये सोच अपनी रखनी चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि नहीं अब तो ये गलत हो गया, मेरे से तो सही काम होना ही नहीं, मैं इसको छोड़ देता हूँ। ये चीज़ अपने दिल में कभी भी नहीं लानी चाहिए। अल्लाह ने हर इंसान को कोई ना कोई सलाहियत दी है। किसी को अल्लाह ने लिखने का हुनर दिया, वो लिख कर पैसे कमा कर अपने शौक़ पूरे कर रहा है, रिज़्क़ हलाल कमा कर अपने शौक़ पूरे कर रहा है। किसी को अल्लाह ने पढ़ाने का हुनर दिया, तो वो लोगों को पढ़ा कर, कोई कुरान पढ़ा कर, कोई स्कूल पढ़ा कर जो है अपने शौक़ पूरे कर रहा है। किसी को अल्लाह ने खाना बनाने का हुनर दिया है, तो वो खाना बनाकर
کبھی کہیں جاب کر کے کھانا بنا کر لوگوں کو کھلا کر اپنا حلال رزق کما رہا ہے، کبھی کہیں کوئی آن لائن گھر میں کام شروع کر کے کھانے کا تو پھر اس کو آن لائن ڈیلیوری کر کے رزق حلال کما رہے ہیں۔ کسی کو اللہ نے سلائی کا ہنر دیا ہے، وہ ایک ایک ٹانکے سے سلنے والے ایک ایک ٹانکے سے لوگوں کا دل جیتنے اور اپنے ہنر کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی ہنر دیا ہے، تو اگر ہم اپنے ہنر کو ایمانداری اور محنت سے استعمال کریں گے، ہم اپنے ہنر پر محنت کریں گے، جی جان لگا دیں گے، تو اللہ تعالیٰ اس میں ضرور برکت عطا فرماتا ہے۔ آج جب میں یہ سوٹ سلائی کر رہی ہوں تو میرے دل سے یہی دعا نکل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر محنت کرنے والے کے رزق میں برکت دے، چاہے وہ قرآن پاک پڑھا کر محنت کر رہا ہے، چاہے وہ سلائی کر کے محنت کر رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے میری ویڈیو میں کہ میں نے کیسے ایک ایک چیز پر محنت کی ہے۔ یہ 3 لیسیں تھیں جو آپ دیکھ رہے ہیں نا ویڈیو میں، یہ 3 لیسیں تھیں۔ ان تینوں کو میں نے پہلے گم سے چپکا کر گم سے اٹیچ کر کے پھر ان کو سلائی کے ساتھ مضبوط کیا ہے، تاکہ کل کو جب استعمال کریں، اس سوٹ کی دھلائی کریں تو گم کھل نہ جائے اور ڈیزائننگ خراب نہ ہو جائے۔ تو اتنی محنت ایک درزی جو ہے اپنے سلنے والے کپڑے پہ اتنی محنت کرتا ہے۔ تو جو بھی انسان کوئی بھی محنت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہر انسان کی محنت کو قبول کرے اور اللہ ہر محنت کرنے والے کے رزق میں برکت دے، اور اللہ ہر بے روزگار کو حلال روزگار عطا فرمائے۔ اللہ سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارا روزگار حلال بنا دے، یا اللہ رزق حلال عطا فرما دے، یا اللہ ہمارے رزق میں برکت عطا فرما دے، اور اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمارے گھروں میں سکون اور خوشیاں نصیب کر دے۔ اگر ہم رزق حلال کمائیں گے تو مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اس گھر میں ضرور سکون اور برکت نازل کرتے ہیں۔ جب انسان رزق حلال کماتا ہے تو پھر اس گھر میں نہ اتفاقی نہیں ہوتی، لڑائیاں جھگڑے نہیں ہوتے، ٹینشنیں پریشانیاں نہیں ہوتی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اولاد کی پرورش رزق حلال سے ہو رہی ہوتی ہے۔ اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہے۔ تو اگر آپ کا دل ہے کہ ہم بھی کوئی خوبصورت ہنر سیکھیں، آپ بھی کوئی خوبصورت ہنر سیکھنا چاہتے ہیں، تو آج ہی سے آغاز کریں۔ چھوٹی شروعات ایک دن جو ہے وہ انسان کو بہت بڑے خوابوں کی بنیاد بن جاتی ہیں۔ اور ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ جب ہم اپنے کام کو دل سے کرتے ہیں تو وہ صرف ایک کام نہیں رہتا بلکہ عبادت بن جاتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ ہماری نیت اچھی ہو اور رزق حلال ہو۔ اس لیے کبھی بھی اپنی محنت کو کم نہ سمجھیں، چاہے وہ گھر سنبھالنا ہو، کھانا بنانا ہو یا سلائی کرنا ہو، اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہے۔ آخر میں آپ سب سے درخواست ہے کہ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور میرے چینل رضی اسٹچ ولاگز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی ہر جائز دعا قبول فرمائے۔ آپ نے دیکھی ہوگی میری محنت کہ میں نے کتنی محنت سے اس سوٹ کو سٹچ کیا۔ بازوؤں کے آگے وہ چھوٹے کف بنا کر لگائے اور ان کے اندر لوپس لگا کر بٹن اٹیچ کیے۔ گلے کے اوپر میں نے وہ جو پٹی والا گلا بنا کے اس میں نے لوپس نہیں لگائے بلکہ بغیر لوپس کے اس کے اوپر بٹن لگانے تھے۔ جس طرح میرے پاس ڈیزائن آیا میں نے اس کو ویسے ہی بنانا تھا، میں نے اس کو ویسے ہی بنایا جس طرح مجھے بنانے کو کہا گیا تھا۔ تو اگر میری ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک کریں۔